पूछेगा मौला लाया है क्या क्या, पूछेगा मौला लाया है क्या क्या, मैं ये कहूँगा नामे मोहम्मद, नामे मोहम्मद, आँखों का तारा नामे मोहम्मद, दिल का उजाला। तेरा अंदेशाए तूफान से क्या, कांपता है दिल तेरा अंदेशाए तूफान से क्या, ना खुदा तू बहर तू कश्ती भी तू साहिल भी तू। अजीज़ान गिरामी, अब तक तिलावत कलामुल्लाह हम्द पाक और नात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर बड़े ही आबोताब के साथ चल रहा था। चूँकि नात नबी और हम्द पाक में बड़ा गहरा ताल्लुक़ और रब्त है, इसी तरह मुकर्रिर व शायर में जो रब्त और ताल्लुक़ है वह भी बेनज़ीर और लाजवाब है। क्योंकि मेरे भाइयों, जहाँ नात की हैसियत एक गुलजार की है, वहीं तकरीर की हैसियत एक मुर्गुजार की है। नात दरिया है तो तकरीर उसकी मौज, नात कहकशां है तो तकरीर उसकी मुस्कुराहट, नात चमन है तो तकरीर उसका फूल, नात अगर फूल है तो तकरीर उसकी पत्तियां, नात अगर पत्तियां हैं तो तकरीर उस पर बिखरने वाली शबनम। और इसी संगम पर चमन का हुस्न निखरता और बरकरार रहता है। तो लिहाजा आइए इस मुस्तहकम रिश्ते को बरकरार रखते हुए और मजबूत बनाते हुए बयान व खिताबत के उस माहौल में ले चलता हूँ जिसका आप बड़ी शिद्दत से, बड़ी बेताबी से इंतज़ार कर रहे हैं। आपकी निगाहें मुंतज़िर और मुश्ताक हैं। अब इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुआ चाहती है। तो लीजिए, तकरीर के लिए, बयान के लिए सबसे पहले जिनको मदू कर रहा हूँ, इनवाइट कर रहा हूँ, जो आज के इस प्रोग्राम के हमारे मेहमान ख़ास हैं, हमारे फहरिस्त के अंदर सर फहरिस्त है, जिनके कलीदी और अहम खिताब को हर कॉन्फ्रेंस के अंदर, हर सेमिनार के अंदर, हर जलसे के अंदर, हर इस्लाह मुआशरे के प्रोग्राम के अंदर बड़ी अक़ीदत के साथ सुना और पढ़ा जाता है, जिनसे में मुराद हज़रत अक़दस हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हसन साहब ज़िदा मज़दूहु व अम्मा फ़यूज़हुम, उस्ताद हदीस व फ़िक़ह जामिया इस्लामिया नूरुल इस्लाम शापिर गेट मेरठ। मैं बड़ी ही अदब एहतराम के साथ मुफ्ती साहब से मुल्तमिस हूँ कि तशरीफ़ लाए, मसनद खिताबत पर जलवा अफरोज़ होकर हम सभी के क़ुल्ब को जिला बख्शें। स्टेज पर माशाअल्लाह आपके जलसे को कामयाब बनाने के लिए, आपके इस इजलास की कामयाबी को सुनहरे अल्फाज में, सुनहरे शब्दों में लिखने के लिए इस मदरसे के रूह रवां, इस चमन के बागबां, यहाँ के पासबां, यहाँ के निगरां, यहाँ के मुहाफिज आले जनाब और इलाके के सरपरस्त मौलाना शफीउल हसन साहब ने, मौलाना अब्दुल रहमान साहब ने इस जलसे को कामयाब बनाने के लिए बहुत सारे चीदा और चुनिंदा उलमा को मदऊ किया है। आप उनकी ज़ियारत भी करेंगे, उनकी तकारीर दिल पजीर को बगौर समात करेंगे। तो बहुत सारे उलमा किराम तशरीफ़ फरमा हैं, ज़ी इस्तेदाद इल्मी शख्सियात मौजूद हैं, जिनके नाम से मैं वाकिफ़ नहीं, बहुत सौ के नाम से सभी का खैर मकदम है, अदबन सभी का हम इस्तकबाल करते हैं। मौलाना वासिफ़ साहब जो क़िले से तशरीफ़ फरमा है, उनका भी हम शुक्रिया अदा करते हैं। क़ारी ज़फ़र साहब, क़ारी मेहर आलम साहब, क़ारी असलम साहब, क़ारी फ़ुरक़ान साहब, तमाम अकाबिरीन के हवाले से ख़ता कलामी गुस्ताखी माफ़ कि शहंशाह बलागत चले आइए, शहंशाह बलागत चले आइए, ताजदार फसाहत चले आइए, लेके गुलजार तैयबा की गुल की महक मुश्क बार खिताबत चले आइए। मेरे भाइयों, मुफ्ती साहब हमारे मेहमान ख़ास हैं, आप बड़ी अक़ीदत के साथ संजीदा माहौल बनाते हुए उन्हें समात करें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु
ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال الله عز وجل في مقام آخر: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم صدق الله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. معزز موقر علماء کرام، اسٹیج پر تشریف فرما مہمانان اعظام، بزرگوں اور دینی بھائیوں اور پیارے بچوں، آپ کے اس مدرسے کا یہ سالانہ اجلاس جو ابھی ابتدائی مرحلے میں ہے، آپ نے ابھی قرآن کی تلاوت سنی، نعت اور نظمیں سنی، طلباء کا پروگرام، طالبات کا پروگرام سنا۔ اس پروگرام کے اندر جو مہمان تشریف لائے ہوئے ہیں ان کے مفصل مطول خطاب اور بیانات آپ حضرات کو سننے ہیں۔ تھوڑی دیر کے لیے میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اور ایک عقیدے کے تعلق سے چند باتیں مجھے آپ کے سامنے پیش کرنی ہیں۔ میں نے قرآن کریم کا دو جگہ سے تھوڑا تھوڑا حصہ آپ کے سامنے پڑھا ہے۔ پہلے حصے کے اندر اللہ سبحانہ و تقدس نے ارشاد فرمایا: کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جی کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر جی کو موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن تمہیں پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ،
وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، بس جو انسان جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، فقد فاز، وہ انسان کامیاب ہے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور دنیاوی زندگی نہیں مگر دھوکے کا سامان۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر موت جو ایک اٹل حقیقت ہے اس کو بیان فرمایا ہے۔ موت تو ایسی حقیقت ہے کہ اس کو نہ کوئی جھٹلانے والا پہلے رہا ہے، نہ اب ہے، نہ قیامت تک کوئی اس بات کو جھٹلا سکے گا۔ دوسری آیت کریمہ کا جو حصہ میں نے آپ کے سامنے پڑھا، اس آیت کے حوالے سے مجھے جو مسلمانوں کا ایک اسلامی عقیدہ ہے، بعث بعد الموت، اس عقیدے پر تھوڑی سی روشنی ڈالنی ہے۔ میرے بھائیوں، موت یہ تو ایسی حقیقت کہ چاہے کوئی انسان اللہ کو مانتا ہو یا نہ مانتا ہو، رسول کو مانتا ہو یا نہ مانتا ہو، قرآن کو مانے یا نہ مانے، دین اسلام کو مانے یا نہ مانے، مگر وہ اس حقیقت کو ضرور مانتا ہے کہ اس دنیا میں آنے کے بعد دنیا سے جانا یہ ہر کسی کے لیے ضابطہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے نظام کائنات کو بنایا ہی آنا اور جانا اور فنا ہونے کے لیے ہے۔ دنیا کے اندر کوئی چیز، کوئی بھی شے باقی رہنے والی نہیں، باقی رہنے کے لیے نہیں آئی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر فرمایا کل من علیہا فان وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ، ہر چیز کو فنا ہو جانا ہے، ختم ہو جانا ہے، باقی رہنے والی ذات صرف اور صرف اللہ عز و جل کی ہے۔ ایک عربی کا مشہور شاعر ہے متنبی، اسی دنیا کی آنی جانی کیفیت کو بیان کرتے ہوئے متنبی کہتا ہے سبقنا الی الدنیا ولو عاش اہلها، سبقنا الی الدنیا ولو عاش اہلها، منعنا بها من جیئت وذہوب۔ شاعر کہتا ہے کہ نظام ہے اس دنیا کا، کوئی پہلے آیا پہلے چلا گیا، بعد میں آنے والا بعد میں چلا جائے گا۔ اگر یہ دنیا کے اندر آنے جانے کا نظام نہ ہوتا تو شاعر کہتا منعنا بہا من جیئت وذہوب، کہ ہمیں کہیں آنے جانے سے روک دیا جاتا، اس دھرتی پر، اس زمین پر اتنی جگہ باقی ہی نہ رہتی کہ کوئی انسان ادھر سے ادھر منتقل ہو سکے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ کائنات نہ جانے کتنے ہزار سالوں سے آباد ہے، اور اس دنیا کے اندر اور اس کائنات کے اندر بے شمار مخلوقات اللہ نے وجود پذیر فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالی کا اگر جانے کا ضابطہ نہ ہوتا
تو کائنات کے اندر انسان پیدا ہوتے باقی رہتے، حیوانات پیدا ہوتے باقی رہتے، جمادات پیدا ہوتے باقی رہتے، نباتات پیدا ہوتے اور باقی رہتے۔ جو بھی چیز ایک مرتبہ پیدا ہو جاتی، انسان ہو یا گائے بھینس ہو، اونٹ یا ہاتھی ہو، شجر و حجر ہو، پتھر ہو یا پیڑ پودے ہوں، جن چیزوں کو ایک مرتبہ وجود مل جاتا، اگر ان کے جانے اور ان کے ختم ہونے کا نظام نہ ہوتا، میرے بھائیوں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج اس دھرتی پر 1 انچ جگہ خالی نہ رہتی، اور انسان کو اتنی مہلت اور اتنا موقع فراہم نہ ہوتا کہ انسان اس طرف سے اس طرف چلا جائے، ادھر سے ادھر منتقل ہو جائے۔ یہ تو کائنات کا نظام ہے۔ دنیا کے اندر مخلوقات وجود پذیر بھی ہوتی ہے، اور نظام کائنات کے تحت وہ دنیا سے رخصت ہو جاتی ہے، دنیا سے ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے ہمارے لیے زمین میں جگہ خالی ہے، ہم کہیں آتے ہیں، کہیں جاتے ہیں، ادھر سے ادھر اپنے آپ کو منتقل کرتے رہتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اسی نظام کائنات کو بیان فرماتے ہوئے کہا، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جی کو موت کا مزہ چکھنا ہے، موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اب اس سے جو آگے کا مرحلہ ہے، یہ مرحلہ اختلافی ہے۔ مرنے کے اندر، خاتمے کے نظام کے اندر، فنا ہونے کے نظام کے اندر کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے، کوئی موت سے انکار نہیں کرتا، کوئی موت کی حقیقت کو نہیں جھٹلاتا، مگر اللہ تبارک و تعالی نے اگلے حصے کے اندر اس آیت میں جو ایک مضمون بیان فرمایا ہے، وہ ایک اختلافی مضمون ہے۔ اللہ نے فرمایا وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، کہ تمہیں قیامت کے دن پورا پورا بدلہ دیا جائے گا۔ یہ ہے بعث بعد الموت، یہ ہے وہ عقیدہ ایمانی، وہ عقیدہ اسلامی کہ غیر مذہب کے لوگ جو اسلام کو نہیں مانتے، جو کسی آسمانی پیغام کو نہیں مانتے، ان کا کہنا ہے جو کچھ ہے یہ دنیا ہے، سب کچھ اسی دنیا کے اندر ہے، انسان اچھا کرے یا برا کرے، اس کائنات اور اس دھرتی اور اس روئے زمین کے علاوہ کوئی ایسی جگہ، کوئی ایسا وقت آنے والا نہیں ہے کہ دوبارہ اس انسان کو وجود دیا جائے، اس انسان کو پیدا کیا جائے، اس انسان کو حاضر کیا جائے، پھر اس سے سوال اور جواب، اس سے حساب و کتاب لیا جائے۔ یہ ایک اختلافی مسئلہ ہے۔ وہ لوگ کہتے ہیں کوئی قیامت اور مرنے کے بعد کوئی وقت ایسا آنے والا نہیں ہے کہ پھر سب کو اکٹھا کیا جائے، سب کو جمع کیا جائے، اور وہ اس چیز کو محال سمجھتے ہیں، ناممکن سمجھتے ہیں۔ کہتے تھے یہ لوگ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا وَعِظَامًا أَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، کیا جب ہم مر جائیں گے ہماری ہڈیاں پوسیدہ ہو جائیں گی، ہماری ہڈیاں پرانی ہو جائیں گی، ہمارا یہ جسم، ہمارا یہ جثہ جو خاکی ہے خاک میں تبدیل ہو جائے گا، پھر کیا ہم اٹھائے جائیں گے، ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ یہ اس چیز کو محال اور ناممکن سمجھتے ہیں۔ میرے بھائیوں، آج کا دور ٹیکنالوجی کا دور ہے، مشینری کا دور ہے۔ آج وہ چیزیں جو 50 اور 100 سال پہلے
محالات کی قبیل سے سمجھی جاتی تھی، ناممکن جسے سمجھا جاتا تھا، آج ٹیکنالوجی نے، آج مشینری دور نے ان کا سمجھنا اور ان کو محال سے انہیں یہ بتلا دینا کہ یہ سب چیزیں وقوع پذیر ہو سکتی ہیں، یہ سب چیزیں ناممکن نہیں ہیں بلکہ ممکنات کے اندر شامل ہیں۔ آج بہت سی وہ چیزیں جن کو ناممکن سمجھا جاتا تھا، آج ان کا ممکن سمجھنا آسان ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی چیز مشکل نہیں ہے۔ الحمدللہ الذی ابدع الافلاک والارضین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے ہیں جس نے کائنات کی ہر شے کو، ہر چیز کو، افلاک کو، سماوات کو، عرض کو اللہ پاک نے بغیر نمونے کے وجود دیا ہے، بغیر ڈائی کے اللہ پاک نے کائنات کی ہر چیز کو وجود بخشا ہے۔ اور میرے بھائیوں، یہ ہر عقل مند آدمی اس بات کو سمجھ سکتا ہے، اس بات کو جانتا ہے کہ کسی بھی شے کا پہلی مرتبہ بنانا مشکل ہوتا ہے۔ جب ایک مرتبہ کسی چیز کو وجود دے دیا جائے، بنا دیا جائے، پھر وہی پہلی مرتبہ بنانے والا اس کو ختم کر کے، اس کو نیست و نابود کر کے، اس کا نام و نشان مٹا کر پھر دوبارہ اس کو وجود دینا چاہے تو اس کے لیے اس کا وجود بڑا آسان اور بڑا سہل ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے تمام چیزوں کو وجود دیا اول مرحلے میں، ابتدائی مرحلے میں، بغیر ڈائی کے، بغیر نمونے کے اللہ پاک نے کائنات کی ہر شے کو وجود دیا، ہر چیز کو وجود دیا، اور جب اللہ چاہتا ہے ان چیزوں کو ختم کر دیتا ہے، فنا کر دیتا ہے، اور جب چاہے گا ان چیزوں کو وجود دے دے گا۔ اور پہلی مرتبہ بھی اللہ کے لیے ان چیزوں کو وجود دینا کوئی مشکل کام نہیں تھا، دوبارہ اللہ تبارک و تعالی ان چیزوں کو وجود دے گا جن چیزوں کے وجود کو اللہ چاہتا ہے، ان چیزوں کو وجود عطا کرے گا۔ اللہ کے لیے پہلے بھی کوئی مشکل نہیں، بعد میں بھی کوئی مشکل نہیں۔ اور بعد الموت ایک ایسی حقیقت ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے خاص مواقع پر اس کا مشاہدہ بھی اسی دنیا کے اندر کرا دیا ہے۔ میں نے قرآن کریم کا جو حصہ دوسرے نمبر پر آپ کے سامنے تلاوت کیا، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے ایک خاص واقعہ بیان فرمایا ہے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا ثُمَّ أَحْيَاهُمْ۔ اللہ تبارک و تعالی خطاب کرتا ہے پیغمبر اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو، ہر مخاطب کو اللہ خطاب کرتا ہے۔ أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ خَرَجُوا مِنْ دِيَارِهِمْ، کہ مخاطب کیا تو نے ان لوگوں کا واقعہ نہیں پڑھا؟ ان لوگوں کے بارے میں تجھے اطلاعات نہیں پہنچی؟ ان لوگوں کا حال تیرے سامنے نہیں پہنچا جو اپنے شہروں سے نکلے تھے، اپنے گھروں سے نکلے تھے؟ وَهُمْ أُلُوفٌ، حال یہ ہے کہ وہ ہزاروں کی تعداد میں تھے۔ کیوں نکلے تھے اپنے گھروں سے؟ کیوں نکلے تھے اپنے شہروں سے؟ کیوں نکلے تھے اپنی آبادیوں سے؟ قرآن کہتا ہے حذر الموت، موت کے ڈر سے، موت کے خوف سے اپنے گھروں سے نکلے تھے۔ مگر اپنے گھروں سے نکلنا ان کے لیے موت سے بچنے کا سامان نہ بن سکا، موت سے راہ مفر قرار اس کو دیا جا سکے ان کے لیے موقع نہ مل سکا۔ وَهُمْ أُلُوفٌ حَذَرَ الْمَوْتِ، اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے فَقَالَ لَهُمُ اللَّهُ مُوتُوا، پس اللہ نے ان سے کہا کہ تم مر جاؤ، اور وہ مر گئے۔ اور اس کے بعد میں پھر اللہ نے انہیں زندہ کیا، انہیں دوبارہ وجود عطا فرمایا۔ بہت بڑے مفسر ہیں حافظ عماد الدین ابن کثیر علیہ الرحمہ، تفسیر ابن کثیر کے اندر عماد الدین ابن کثیر لکھتے ہیں
کہ بنی اسرائیل کا ایک واقعہ ہے اور انہی کے بارے میں اللہ پاک نے اس سورت کو، اس آیت کو اتارا ہے، اس آیت کو نازل فرمایا ہے۔ مفسر ابن کثیر لکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل کے کچھ افراد اور ان کی تعداد کے اندر اختلاف ہے۔ علامہ جلال الدین سیوطی علیہ الرحمہ نے بھی اختلافی روایات بیان کی ہے، تعداد کے اختلاف کو بیان کیا ہے، اور محشی جلالین نے بھی بین السطور کے اندر کئی ایسے اختلافی تعداد کو بیان فرمایا ہے، لیکن مفسر ابن کثیر لکھتے ہیں کہ ان کی تعداد 10,000 تھی۔ ان کے علاقے کے اندر ایک طاعون، پہلے بہت خطرناک بیماری چلا کرتی تھی، یہ بڑی بھیانک اور بڑی مہلک بیماری تھی۔ طاعون ان کے علاقے کے اندر پھیل گیا، یہ بیماری پھیل گئی۔ انہوں نے اپنے آپ کو موت سے بچانے کے لیے کہ اگر ہم اس شہر کے اندر رہیں گے، ان گھروں کے اندر رہیں گے تو یہ بیماری ہمیں پکڑ لے گی، ہماری جان لے لے گی، ہمیں ہلاک کر دے گی، ہمیں تباہ کر دے گی، اپنے آبادیوں سے، اپنے گھروں سے اپنے آپ کو نکالا، اور آبادیوں سے تھوڑے فاصلے پر 2 پہاڑ واقع تھے، ان دونوں پہاڑوں کے درمیان میں جا کر یہ قوم بنی اسرائیل آباد ہو گئی، قیام پذیر ہو گئی، موت سے بچنے کے لیے آئے تھے۔ اللہ تبارک و تعالی نے 2 فرشتے آسمان سے نازل فرمائے، ایک فرشتہ ایک پہاڑی پر، دوسرا فرشتہ دوسری پہاڑی پر۔ ان دونوں فرشتوں نے گرجدار آواز میں جو چیخ ماری ہے اور چیخ لگائی ہے، اس چیخ کی تاب نہ لا کر یہ 10 کے 10,000 افراد یا اختلاف تعداد کے تعلق سے جو روایات ہیں، سب کے سب افراد اس چیخ کی تاب نہ لا کر ان کے کلیجے پھٹ گئے، ان کے سینوں کے پرخشے اڑ گئے، ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے۔ موت سے بچنے کے لیے یہاں آئے تھے، تمام کے تمام افراد تباہ اور برباد ہو گئے۔ موت سے بچنے کے لیے کسی کو کوئی گنجائش نہیں، کوئی حربہ، کوئی تدبیر، کوئی پلاننگ انسان کو موت سے نہیں بچا سکتی۔ اگر کوئی چیز اور کوئی تدبیر، کوئی دوائی، کوئی ٹیبلٹ، کوئی انجیکشن، کوئی پلاننگ انسان کو موت سے بچانے والی ہوتی تو دنیا کے اندر، اس دھرتی پر، اس روئے زمین پر مرنے والے، بستر مرض پر سسکنے والے، بلکنے والے کوئی مالدار نہ ہوتے، غریب ہوتے، مفلس ہوتے، نادار ہوتے، محتاج ہوتے، معذور ہوتے۔ مالدار اور امیر، حکمراں، سلاطین تدابیر اختیار کر کے، دولتوں کا دمبار پیش کر کے، خزانوں کے دہانے کھول کر اپنے آپ کو بچا لیتے، موت سے راہ مفر تلاش کر لیتے، مگر نہیں، اللہ نے یہ ضابطہ ہر کسی کے لیے بنایا، امیر کے لیے بنایا، غریب کے لیے بنایا، حاکم کے لیے بنایا، محکوم کے لیے بنایا، جوانوں کے لیے بنایا، بوڑھوں کے لیے بنایا، مردوں کے لیے بنایا، عورتوں کے لیے بنایا، نبیوں کے لیے بنایا، نبی کی امتوں کے لیے بنایا، ہر کسی کے لیے ایک ہی ضابطہ، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جی کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ موت سے بچنے کے لیے آئے تھے، اللہ تبارک و تعالی نے پہاڑوں کے درمیان ہی میں ان کے کلیجوں کو، ان کے سینوں کو پھاڑ ڈالا اور سب کو تباہ کر دیا، سب کو برباد کر دیا۔ اور اللہ پاک نے یہ بات بتلا دی، یہ عیاں کر دیا، یہ واضح کر دیا کہ موت سے بچنے کا کوئی سامان نہیں ہو سکتا۔ آدمی میدان جنگ سے بھاگے موت سے بچ کر، اسپتال سے بھاگے موت سے بچ کر، گھر سے بھاگے موت سے بچ کر، اجتماع سے بھاگے موت سے بچ کر، تلواروں کے سائے سے بھاگے موت سے بچ کر، تلواروں کی جھنکاروں سے بچائے موت کے ڈر سے، مگر موت سے پھر بھی چھٹکارا کسی کو نہیں ہے۔ اللہ پاک نے 10 کے 10,000 کو موت کی نیند سلا دیا۔
زمانہ گزر گیا، عرصہ گزر گیا، اس علاقے سے ایک اللہ کے نیک بندے، ایک اللہ کے نمائندے کا گزر ہوا۔ مفسرین نے ان کا نام لکھا ہے حضرت حزقیل علیہ السلام۔ ان کا گزر وہاں سے ہوتا ہے۔ انہوں نے دیکھا ہڈیاں بوسیدہ ہو چکی ہیں، پرانی ہو چکی ہیں، اور گوشت پوست سب خاک میں تبدیل ہو چکا ہے، ڈھانچے پڑے ہوئے ہیں، بازوں کے ڈھانچے بھی ختم ہو چکے ہیں۔ اللہ کے پیغمبر حضرت حزقیل علیہ السلام نے دعا مانگی اور ان کے دل کے اندر یہ بات آئی، الہ العالمین یہ سارے کے سارے تباہ ہو گئے، برباد ہو گئے، آپ انہیں کس طرح سے زندہ کریں گے؟ یقین تھا، عقیدہ تھا، لیکن آنکھوں سے اس منظر کو دیکھا نہیں تھا۔ اللہ تبارک و تعالی نے حزقیل علیہ السلام کی دعا کی برکت سے ان سب کو زندہ کیا، ان سب کے جسموں کے اندر جان ڈالی، روح ڈالی۔ تو میرے بھائیوں، اللہ پاک نے اس واقعے سے اس بات کو بتلا دیا کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ جب ہڈیاں بوسیدہ ہو جائیں، پرانی ہو جائیں اور جسم خاک میں اور مٹی میں بدل جائے تو پھر کیسے زندہ کیا جا سکتا ہے، کیسے انہیں وجود دیا جا سکتا ہے؟ اللہ پاک نے انہیں وجود دے کر انہیں زندہ کر کے باس بعد الموت کی حقیقت کو سمجھایا۔ تیسرا پارہ شروع ہوتا ہے۔ تیسرے پارے کے ابتدائی حصے میں اللہ پاک نے دو واقعے اور بیان فرمائے ہیں۔ او کالذی مر علی قریۃ وہی خاویۃ علی عروشها قال انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتها فاماتہ اللہ 100 عام ثم بعثہ۔ اللہ پاک نے اس آیت کے اندر اپنے ایک نمائندے، اپنے ایک پیغمبر اور اپنے ایک نبی کا واقعہ بیان فرمایا ہے۔ ان نبی کا نام حضرت عزیر علیہ السلام ہے۔ یہ عزیر وہی پیغمبر ہیں جن کو یہود نے، بنی اسرائیل نے اللہ کا بیٹا قرار دیا تھا، یوں کہا تھا یہ تو اللہ کے بیٹے ہیں۔ اللہ نے اسے قرآن میں نقل فرمایا، وَقَالَتِ الْيَهُودُ عُزَيْرٌ ابن اللہ وَقَالَتِ النَّصَارَ الْمَسِيحُ ابن اللہ، کہ یہود نے عزیر کو اللہ کا بیٹا کہا اور نصارہ نے حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا قرار دیا۔ حضرت عزیر کا واقعہ بیان فرمایا گیا ہے۔ حضرت عزیر علیہ السلام کا سفر تھا، ان کا گزر بیت المقدس سے ہوا، وہاں سے ان کا گزر ہوا۔ یہ اس زمانے کی بات ہے جبکہ بخت نصر نے یہود پر بڑے مظالم کیے تھے، ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے تھے اور بڑے پیمانے پر یہود کا قتل کیا تھا اور خون خرابہ کیا تھا۔ حضرت عزیر بیت المقدس کے قریب سے گزرے، انہوں نے ڈھانچوں کو دیکھا، وہاں کی تباہی کا منظر ان کے سامنے آیا تو ان کا دل بھر آیا۔ اللہ سے سوال کیا، انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتها، انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتها، اے اللہ ان سب کے مر جانے کے بعد، تباہ ہو جانے کے بعد، ختم ہو جانے کے بعد، خاک میں تبدیل ہو جانے کے بعد، مٹی میں تبدیل ہو جانے کے بعد آپ انہیں کیسے زندہ کریں گے؟ ایسا نہیں کہ اس عقیدے پر انہیں ایمان نہیں تھا، ایمان تھا، مگر کیفیت کیا ہوگی، انداز کیا ہوگا، طرز کیا ہوگا، طریقہ کیا ہوگا، اس کا کبھی مشاہدہ نہیں کیا، کبھی معائنہ نہیں کیا۔ فرماتے ہیں انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتها، ان کے مر جانے کے بعد، ان کے خاتمے کے بعد ان سب کو کیسے وجود دیا جائے گا، ان سب کو کیسے زندہ کیا جائے گا؟ اللہ تبارک و تعالی نے بعث بعد الموت کی حقیقت کا معائنہ کرایا، مشاہدہ کرایا، اور اس مشاہدے کے اندر تختہ مشق حضرت عزیر ہی کو بنا دیا گیا۔ اللہ پاک نے جو کہہ رہے تھے انا یحیی
हाज़िहि अल्लाहु बाद मौतिहा, बुख्त नस्र ने जो तबाही और बर्बादी मचाई है, तबाही फैलाई है, बर्बादी और हलाकत का ये मंजरनामा जो पेश किया है, आप इन्हें कैसे जिंदा करेंगे? अल्लाह ने कहा कि हम तुझे मारते हैं फिर जिंदा करके बताएंगे हम कैसे जिंदा करते हैं। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक ने मौत दे दी, उन्हें मौत की नींद सुला दिया और मुकम्मल 100 साल तक हज़रत उज़ैर मौत की नींद सोए रहे और उसी हालत में मरे पड़े रहे। जब उठे अल्लाह ने जिंदगी अता फरमाई, अल्लाह ने उन्हें दोबारा जान डाल करके जिंदा किया तो अल्लाह ने पूछा कम लबिस, कितनी देर इस हालत में लेटा रहा, कितनी देर तू पड़ा रहा? हजरत उज़ैर ने कहा लबिस्तु यौमा औ बअज़ा यौम, एक दिन या एक दिन का थोड़ा सा हिस्सा, सुबह से लेकर के शाम तक का हिस्सा, इतनी देर तक मैं पड़ा रहा, इस हालत में मैं लेटा रहा। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया नहीं नहीं, बल लबिस्त मिअता आम, पूरे 100 साल तक तो इस हालत में पड़ा रहा है, इस हालत में ठहरा रहा है। बल लबिस्त मिअता आम, 100 साल तक मुर्दा पड़ा रहा है। फिर अल्लाह ने हजरत उज़ैर को खिताब किया और फरमाया फंजुर इला तआमिका व शराबिका लम यतसन्ना वंजुर इला हिमारिक वंजुर इला हिमारिक। हजरत उज़ैर के साथ मुफस्सिरीन ने लिखा है, कुरान करीम की आयत करीमा के अंदर तज़किरा है कि 3 चीजें थी हजरत उज़ैर के साथ में, एक खाने की चीज, एक पीने की चीज, एक सवारी के लिए एक उनके पास गधा था। ये 3 चीजें थी हजरत उज़ैर के पास में। अल्लाह ताला ने फरमाया फंजुर इला तआमिका व शराबिक, अपना खाना और अपने पीने के सामान को देख, वो न गला है न सड़ा है, और हालांकि वो दोनों चीजें ऐसी थी कि बहुत जल्द गल जाने वाली और सड़ जाने वाली, मुताफिन हो जाने वाली, बदबू उनके अंदर पैदा हो जाए, दोनों चीजें ऐसी थी। मुफस्सिरीन ने लिखा है कि खाने के लिए उनके पास में इंजीर थी और पीने के लिए अंगूर का शीरा और अंगूर का जूस था। ये 2 चीजें खाने और पीने की उनके पास में थी। आप जानते हैं इंजीर का फल, एक तो वो इंजीर होती है जो उमूमन बाजार के अंदर दस्तयाब होती है, जिसको तैयार करने में बड़ी मेहनतें करनी पड़ती है, बड़ी काविशें करनी पड़ती है, और इंजीर का एक फल होता है जो दरख्त पर आता है, वो बहुत जल्दी गल जाता है, सड़ जाता है, खराब हो जाता है। और किसी भी चीज का जूस, किसी भी चीज का शीरा, वो बहुत जल्द खराब हो जाता है। आप गन्ने का रस निकाल करके रखें, घंटे 2 घंटे अगर उसे इस्तेमाल न किया जाए तो खराब हो जाता है, काबिल इस्तेमाल नहीं रहता। अल्लाह ने फरमाया अपने खाने के सामान को देख, पीने के सामान को देख, लम यतसन्ना, वो ना वो खराब हुआ है, ना गला है, ना सड़ा है, बिल्कुल इसी तरह से 100 साल गुजर चुके हैं। न जाने कितनी रातें उस पर गुजरी हैं, न जाने कितने दिन उस पर गुजरे हैं, कितने सूरज की तमाज़त की किरणें उस पर पड़ी हैं। लम यतसन्ना, न खाने का सामान खराब हुआ, न पीने का सामान खराब हुआ। और अल्लाह पाक आगे फरमाता है वंजुर इला हिमारिक, वंजुर इला हिमारिक, अपने गधे की तरफ देख। ये सवारी, ये गधा एक ऐसी चीज होती है कि खाली पेट भूखा कई दिन तक जिंदा रह सकता है, और भूख की वजह से अगर मर जाए तो गलने के लिए, सड़ने के लिए, ढांचे और सांचे को खत्म होने के लिए एक लंबा अरसा दरकार होता है, लंबा जमाना दरकार होता है। अल्लाह पाक फरमाता है वंजुर इला हिमारिक वलिनजअलक आयतल लिन्नास वंजुर इलल इज़ामि कैफ़
ननशिजुहा सुम्मा नक्सूहा लहमा। तफसीर और तशरीह का मौका नहीं है, मैं मुख्तसर कर रहा हूं अपनी गुफ्तगू को। अल्लाह तबारक व तआला ने वो गधा जो सवारी के लिए हजरत उज़ैर के पास था उसको खाक में तब्दील कर दिया था, पुरानी हड्डियों का ढांचा रखा हुआ था। अल्लाह ताला ने फरमाया देख इसकी तरफ निगाह डाल, हम तुझे दिखाएंगे कि मरने के बाद हम कैसे जिंदा करने वाले हैं, मरने के बाद हम कैसे दोबारा उठाने वाले हैं। अपनी निगाह इस अपने गधे की तरफ डाल। अल्लाह के पैगंबर हजरत उज़ैर देख रहे हैं, अब वो गधा जो ढांचे में तब्दील हो चुका है, जिसकी हड्डी पुरानी हो चुकी है, बोसीदा हो चुकी है, उन हड्डियों के अंदर जान पड़नी शुरू हो जाती है। वो जिस्म जुस्सा गधे का तैयार होना शुरू हो जाता है, और जब वो जिस्म जुस्सा तैयार हो जाता है अल्लाह पाक उसके अंदर जान डाल देता है, और वो गधा तैयार होकर के जिंदा सलामत होकर के हजरत उज़ैर की खिदमत के लिए हाजिर हो जाता है। अल्लाह ने दिखा दिया कि देखो ये अकल से दूर का अकीदा नहीं है, ये महालात की कबील से नहीं है, ये नामुमकिन की कबील से नहीं है, ये हमारा वादा है, ये हमारा एक बतलाया हुआ उसूल है, ये हमारी खबर है, ये हमारी इत्तिला है, ये हमारी तरफ से एक हकीकत शुदा, एक मुसल्लम शुदा हकीकत है कि हम मरने के बाद दोबारा इंसानों को उठाएंगे, जिंदा करेंगे। इन्नमा तुवफ़्फ़ऊना उजूरकुम यौमल क़ियामा, हिसाब व किताब देना होगा, अल्लाह के सामने पेशी करनी होगी, अल्लाह के सामने हाजिरी देनी होगी। इससे थोड़ा सा आगे चलकर अल्लाह पाक ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वाक़िया बयान फरमाया। हजरत इब्राहीम ने भी अल्लाह से कहा था कैफ़ युहील्लाहु, कि ए अल्लाह तू इन सब चीज़ों के ख़त्म हो जाने के बाद, मर जाने के बाद, रब्बी अरीनी कैफ़ तुहिल मौता, क़ाल अवलम तुमिन, क़ाल बला वलाकिन लियत्मइन्ना क़ल्बी। हजरत इब्राहीम ने कहा मेरे पालनहार, मेरे रब्बा, मेरे खालिक, मेरे मालिक, अरिनी कैफ़ तुहिल मौता, आप मुझे दिखा दीजिए कि आप मुर्दों को किस तरह से जिंदा करेंगे। अल्लाह ने पूछा अवलम तुमिन, क्या तुझे यकीन नहीं है, इस अकीदे के अंदर तुझे शक है? अल्लाह तबारक व तआला दिलों के भेद को जानता है कि इब्राहीम का दिल कैसा है, इब्राहीम का कल्ब कैसा है, इब्राहीम का यकीन कैसा है, इब्राहीम का अकीदा कैसा है। मगर फिर भी अल्लाह पाक सवाल कर रहा है ताकि जो जवाब इब्राहीम पेश करे उसी की ज़बान से क़यामत तक तमाम इंसान जान ले कि ये सवाल इब्राहीम की तरफ से यकीन न होने की बुनियाद पर न था, बदअकीदगी की बुनियाद पर न था, बल्कि हजरत इब्राहीम अपने सामने मुआयने के तौर पर इस हकीकत को देखना चाहते थे, मुशाहदे के तौर पर इस हकीकत को समझना चाहते थे। अल्लाह पाक ने फरमाया अवलम तुमिन, क्या तेरा ईमान नहीं है? हजरत इब्राहीम ने कहा बला, क्यों नहीं, मेरा ईमान है, वलाकिन लियत्मइन्ना क़ल्बी, ताकि मेरा दिल मुतमईन हो जाए, मैं अपने आंखों से देखूं, मुआयना करूं, मुशाहदा करूं, मेरे दिल को इत्मीनान हो जाए। इसलिए मैं सवाल करता हूं अरिनी कैफ़ तुहिल मौता। अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म दिया फ़ख़ुज़ अर्बअतम मिनत तैर, कि इब्राहीम 4 परिंदे पकड़ ले, 4 परिंदों का शिकार कर, उन्हें पकड़ और पकड़ के अपने पास रख ले। परिंदे कौन से थे? मुफस्सिरीन ने इस सिलसिले में इख्तिलाफ बयान किया है। मुख्तलिफ किस्म के परिंदे, मैं आपके सामने 4 परिंदों का नाम पेश करता हूँ। इसके अलावा भी अक़वाल हैं। एक परिंदा तोता था, एक तीतर था, एक कौवा था, एक कबूतर था। ये 4 परिंदे, इसके अलावा चील, इसके भी अक़वाल हैं, मगर चूंकि तफसील का मौका नहीं है, न तफसील की कोई हाजत है। 4 परिंदे हजरत इब्राहीम ने
पकड़े और उनको अपने पास रखा। अल्लाह तबारक व तआला ने यूं फरमाया फसुरहुन्ना इलैका, फसुरहुन्ना इलैका, कि 4 परिंदों को पकड़कर उनको अपने से मानूस कर ले, अपने से मानूस कर ले। आप जानते हैं मेरे भाइयों, इंसानों से हैवानात मानूस हो जाते हैं। कुत्ता इंसान से मानूस हो जाता है, गाय भैंस बकरी इंसान से मानूस हो जाते हैं, परिंदे इंसान से मानूस हो जाते हैं। आपने देखा कबूतरबाज कबूतर उड़ाता है, फिजाओं के अंदर कबूतर परवाज करता है, मगर जब उतरता है मालिक के पास उतरता है, मालिक देखकर अपने कबूतर को, अपने परिंदे को हजारों परिंदों के अंदर अगर उसके परिंदे को शामिल कर दिया जाए, घुसा दिया जाए, वो जान लेता है, पहचान लेता है मेरा कबूतर कौन सा है। अल्लाह तबारक व तआला ने इब्राहिम को हुक्म दिया अरबातम मिनत तैर, 4 परिंदों को ले, फसुरहुन्ना इलैका, और 4 को अपने से मानूस कर ले। मानूस करने का हुक्म इसलिए दिया कि कहीं ऐसा ना हो कि जब दोबारा इन परिंदों को वजूद दिया जाए और जिंदा किया जाए तो कहीं दिमाग के अंदर किसी के ये बात ना आ जाए कि जिनको ज़िबा किया गया था वो परिंदे और थे और अब उड़कर जो आ रहे हैं ये परिंदे और हैं। हजरत इब्राहिम को कहा गया मानूस कर ले, ताकि ज़िबा करने से पहले तो तुझे उनकी शनाख्त हो, उनकी पहचान हो, ताकि जब दोबारा जिंदा होकर वो तेरे पास आए तो तू जान ले, पहचान ले, हाँ यही वो कबूतर है, यही वो तोता है, यही वो तीतर है, यही वो परिंदा है जिसको मैंने ज़िबा किया था। अब अल्लाह ने इसी को जिंदा करके मेरे पास भेजा है। अल्लाह पाक ने फिर आगे हुक्म दिया कि अपने से इनको मानूस करने के बाद इनको ज़िबा करने के बाद इनका कीमा तैयार कर, और इनका कीमा तैयार करने के बाद में आपस में खलत मलत कर दे, कीमे को मिला दे, सरों को अपने पास रख और परों को अपने इधर उधर फेंक दे, मुंतशिर कर दे, गोश्त का कीमा तैयार करके खलत मलत कर दे, और जो तेरे आसपास के पहाड़ हैं, इलाके में जितने पहाड़ हैं, उन पहाड़ों पर इस कीमे को बखेर दे। उस कीमे के अंदर कबूतर का भी कीमा हो, तोते का भी कीमा हो, तीतर का भी कीमा हो, सारों परिंदों का कीमा हो। मुख्तलिफ पहाड़ों पर इस गोश्त को जिसको रेजा रेजा कर दिया गया है, जिसका कीमा बना दिया गया है, पहाड़ों पर इसको बखेर दे। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म को पूरा किया और जो आसपास के पहाड़ थे उन पहाड़ों पर उन रेसों को, उस कीमे को बखेर डाला और अपनी जगह आकर के बैठे जहां उनके सर रखे हुए थे। अल्लाह के पैगंबर ने, अल्लाह ने चूंकि हुक्म दिया था सुम्मा दुउहुन्ना, फिर उन्हें बुलाना। यहाँ पर मुफस्सिरीन ने एक सवाल कायम किया है कि बुलाया उसे जाता है जो दी रूह हो, जो जानदार चीज हो। ये तो बेजान चीजें हैं, ये तो रेजा रेजा हो चुके हैं, इनका तो कीमा तैयार किया जा चुका है, फिर इनको बुलाने का क्या मतलब है। मुफस्सिरीन ने जवाब दिया कि यहाँ बुलाने से, दावत से मुराद दावत तकवीनी है, शोर मचाना मकसूद नहीं है, माइक से ऐलान करना मकसूद नहीं है कि इब्राहिम को यूं कहा गया हो कि लाउड स्पीकर से तोते को बुलाओ, तीतर को बुलाओ, कव्वे को बुलाओ, कबूतर को बुलाओ। नहीं, बस इरादा करो कि अब इन परिंदों को वजूद मिल जाए, ये परिंदे पैदा हो जाएं, ये परिंदे मौजूद हो जाएं। ये है दावत तकवीनी का मतलब। हजरत इब्राहिम कीमे को बखेर चुके हैं, इरादा करते हैं, दावत तकवीनी पेश करते हैं कि सब जानवर, ये सब परिंदे जिंदा हो जाएं। अल्लाह की कुदरत, पहाड़ों से कीमा उठता है, फिजाओं के अंदर परवाज करता है और इब्राहिम के करीब आकर जो अपना सर रखा हुआ है
तोते का जो सर जहां रखा हुआ है उस कीमे के अंदर जो तोते के रेज़े हैं वो अपने सर के करीब पहुंचते हैं, जो कव्वे के रेज़े हैं वो कव्वे के करीब पहुंचते हैं, जो कबूतर के रेज़े हैं वो कबूतर के करीब पहुंचते हैं। और इस तरह से तमाम परिंदों का जिस्म और जुस्सा पूरा हो जाता है, सर से वो जुस्सा मिलता है, अल्लाह पाक जान डाल देता है। लोग यूं कहते हैं, लोग ये सोचते हैं कि जिन मुर्दों को हमने जला दिया है और उसकी राख को फिजाओं के अंदर उड़ा दिया है, उसकी राख को पानियों के अंदर बहा दिया है, न रेशों का पता न रेजों का पता, फिर इन सर्रात को कैसे इकट्ठा किया जाएगा, इन रेजों को कैसे जमा किया जाएगा। अल्लाह पाक ने हजरत इब्राहिम के इस वाक़ये के अंदर ये बात वाज़ेह फरमा दी, इस बात का मुशाहदा करा दिया कि किसी इंसान के जिस्म जुस्से के आज़ा और रेज़े खाक में बदल जाने के बाद चाहे पानी के अंदर बहा दिए गए हो, फिजाओं के अंदर बखेर दिए गए हो, उड़ा दिए गए हो, उन्हें फैला दिया गया हो, मुंतशिर कर दिया गया हो, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर, अल्लाह हर चीज के ऊपर पूरी कुदरत रखता है। हजरत इब्राहिम के वाक़ये से समझा दिया कि अल्लाह रेज़ों को जमा करेगा और फिर अल्लाह जिसे वजूद देना चाहेगा उसे वजूद अता करेगा। अल्लाह पाक जब दोबारा वजूद देगा, कुरान कहता है इन्नमा तुवफ़्फ़ऊना उजूरकुम यौमल क़ियामा, तुम्हें पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। अब कामयाब कौन होगा, नाकाम कौन होगा, अल्लाह ने उसूल बतला दिया, अल्लाह ने ज़ाब्ता बतला दिया। वमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, कि जो इंसान वो वहाँ दो मकाम है, वहाँ दो ठिकाने हैं, तफसील का मौका नहीं है। अल्लाह ने फरमाया वमन ज़ुहज़िहा अनिन नार, कि जिस इंसान को जहन्नम से हटा लिया गया, जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में जिसका दाखला हो गया वो इंसान कामयाब है। और अल्लाह पाक हाथों हाथ इस दुनिया की हकीकत को बयान करता है, वाज़ेह फरमाता है ये दुनियावी जिंदगी ये धोखे का सामान है, यहाँ की चमक दमक आरज़ी है। आदमी इस धोखे की जिंदगी को असल समझकर अपनी आखिरत को खराब न करे, अपनी आखिरत को तबाह और बर्बाद न करे, अपने आप को ऐसे कामों के अंदर लगाए जो इंसान को जन्नत में ले जाने वाले हैं, जहन्नम से बचाने वाले हैं। कौन से हैं वो काम, कौन से हैं वो तरीके, कौन से हैं वो रास्ते, ये मदारिस इस्लामिया में सिखाया जाता है, पढ़ाया जाता है, ये उलमा बतलाते हैं। ये मौलाना शफीउल रहमान साहब आपको बतलाएंगे कि कौन से काम हैं जो इंसान को जहन्नम से बचाने वाले हैं, जन्नत में दाखिल कराने वाले हैं। मेरे भाइयों, इसीलिए हर ईमान वाले की ये जरूरत है कि अपने बच्चों को तालीम दीन से आरास्ता करे, अपने आप को इस्लामी मालूमात से आरास्ता करे, अकायद मजबूत हो, यकीन मजबूत हो और उसका ईमान मजबूत हो। मेरे भाइयों, अल्लाह पाक हमें जन्नत में दाखिला दे देगा, अल्लाह पाक हमें जहन्नम से छुटकारा और नजात अता कर देगा। अल्लाह तबारक व तआला से हम सब दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला बास बादल मौत जो एक अकीदा है, मरने के बाद जो दोबारा उठाए जाने का अकीदा है, ईमान वालों का अकीदा तो है मगर इसका इस्तिहज़ार नहीं होता, इसका ध्यान नहीं होता। अगर ध्यान हो इस बात का कि इस दुनिया के बाद में, मरने के बाद में अल्लाह के सामने पेशी होनी है, फिर गुनाह करने वाला गुनाह न करे, जिनाकार जिनाकारी न करे, बदकार बदकारी न करे, शराब नोशी करने वाला शराब नोशी न करे, जुएबाजी करने वाला जुएबाजी न करे, झूठ बोलने वाला झूठ न बोले। हम अल्लाह अज़्ज़ व जल से यही दुआ करते हैं कि बास बादल मौत के अकीदे का अल्लाह पाक हम सबको इस्तिहज़ार नसीब फरमा दे, हमें ध्यान नसीब फरमा दे, ताकि उस इस्तिहज़ार के नतीजे में, उस ध्यान के नतीजे में हम अपने आप को जहन्नम से बचाने वाले और जन्नत में ले जाने वाले काम करने वाले बन जाएं। अल्लाह कहने वाले को भी और सुनने वालों को भी अमल की दौलत से माला माल फरमा दे। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।